अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुनीर मेमन के साथ। पाकिस्तान में आजकल काफी ज्यादा बात की जा रही है कि खवातीन को ज्यादा से ज्यादा कौमी धारे में लाना चाहिए, खासतौर माशी धारे में लाना चाहिए। आज पाकिस्तान में खवातीन की बात करें तो दुनिया भर के बेशतर ममालिक से पाकिस्तान में खवातीन का जो जॉब का रेशो है, जो बिजनेस का रेशो है, वो काफी ज्यादा कम नजर आता है। कहा जाए कि बिजनेस के मामले में तो खवातीन का जो रेशो है पाकिस्तान में वो काफी कम है, लेकिन इस रेशो को आखिर कैसे बेहतर बनाया जा सकता है? इस रेशो को इंप्रूव करने के लिए और खवातीन को उस तरफ रागिब करने के लिए, मौके प्रोवाइड करने के लिए जरूरी है कि पाकिस्तान में मौजूद फेडरेशंस, एसोसिएशंस मिलकर काम करें ताकि खवातीन को भी इस माशी कौमी धारे में लाया जा सके, मुल्क को ग्रोथ दी जा सके और जीडीपी ग्रोथ का एक बड़ा हिस्सा दुनिया के बेशतर ममालिक जो खवातीन की वर्क फोर्स हासिल करते हैं, पाकिस्तान भी उसको हासिल कर सके। आज हमारा यही मौजू होगा और इस मौजू को हम जोड़ेंगे एफपीसीसीआई के इलेक्शन से जो कल होने जा रहे हैं। बड़ा मार्का होने जा रहा है। दो बड़ी जमातें यानी कि यूपीजी और बीएमपी, ये दो बड़ी जमातें हैं जो आपस में कंपीट करेंगी और देखना होगा कि इस बार जो सदारत का ताज है वो किसके सर सजेगा। तो मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है मोहतरमा मरियम चौधरी साहिबा, साथ में हमें ज्वाइन करिए रुखसाना नाजिर जो कि कैंडिडेट है फॉर वाइस प्रेसिडेंट एंड इनका ताल्लुक यूबीजी ग्रुप से है। और हमें एक और मोहतरमा ने ज्वाइन करना था, महरीन इलाही, जो कि इस वक्त किसी वजह से, किसी मामला की वजह से अभी तक हमें स्टूडियोज में ज्वाइन ना कर सकें, लेकिन वी एक्सपेक्ट कि वो हमें बहुत जल्द ज्वाइन कर लेंगी। तो मैं जरा गुफ्तगू का आगाज मरियम साहिबा से शुरू करता हूँ। आखिर मामला पाकिस्तान की नौयत पे कहाँ नजर आता है? मरियम, आप माशाल्लाह काफी अरसे से बीइंग एन एंटरप्रेन्योर, बीइंग अ वुमन बिजनेस राइट एडवोकेट के बड़ा काम कर रही हैं। क्या वजह है कि हमारे मुल्क में कहने को सब कुछ है, आजादी भी है, सब कुछ है, लेकिन खवातीन उस अंदाज में मुल्क की माशी तरक्की में किरदार अदा नहीं कर पा रही? पसे पर्दा तो किरदार जबरदस्त है, लेकिन अब फ्रंट फुट पे आके उस अंदाज में काम नहीं हो पा रहा। अस्सलाम वालेकुम मुनीर, थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी। देखें, हम अपनी इकॉनमी को अपने घरों के साथ रिलेट करते हैं। मुझे लगता है कि हम अभी तक अपनी ख़वातीन को उस लेवल के ऊपर लेकर ही नहीं आए जहाँ पे उन्हें होना चाहिए। उनकी, अगर आप इंडिपेंडेंस की बात करें, आपके जो दो प्रोविंस हैं वो बहुत ही कंजर्वेटिव हैं, जिसे हम डिप्राइव्ड प्रोविंसेस कहते हैं। बलूचिस्तान, जहाँ से मेरा ताल्लुक़ है, और केपीके, जहाँ से रुखसाना जी का ताल्लुक़ है। तो यहाँ की जो ख़वातीन है वो भी, अगर आप एवरेज 50% देख रहे हैं तो यहाँ पे भी 50% ख़वातीन का रेशो है। वो घरों में बैठी हुई हैं, तो उनको बाहर कौन निकालेगा? हम एक जद्दोजहद कर सकते हैं, मोटिवेट कर सकते हैं, वो हमारी सुन सकती हैं, लेकिन उनको घर से निकालने वाला तो उनका अपना मर्द ही है ना, जो उनका बाप है, उनका शौहर है, उनका भाई है, जो उनको वहाँ पे इतना स्ट्रॉन्ग फीलिंग दे कि आप बाहर निकले, जो हम लोग जितनी जद्दोजहद कर रहे हैं पाकिस्तान में डेवलपमेंट की, वो उसके अंदर आ सके। लेकिन मुझे नहीं लगता कि अगर मैं सिंध को देखती हूँ तो सिंध में कराची एक मेजर पार्ट है जहाँ पे ख़वातीन काम करती है। बाकी सिंध में भी आप देखें, ठट्टा हो गया, बदीन हो गई, या ये लाड़काना साइड पे अगर आप देखें तो हमारी ख़वातीन हमें तो नजर ही नहीं है। बात भी देखें तो नहीं है वुमन, वो जो एम्प्लॉइज हैं उनकी तादाद बहुत कम होती चली जाती है। और यहाँ की जो ख़वातीन है वो लेबर के तौर पे काम कर रही होती हैं, मतलब क्योंकि मैदानी इलाके हैं। और अगर आप पंजाब में भी देखें तो खैर वहाँ पे भी एज अ लेबर तो ख़वातीन काम कर रही होती है, लेकिन वो स्ट्रेटेजिक जो आपका एक पॉइंट है उसके ऊपर वो काम नहीं कर रही होती। उनको एजुकेशन नहीं दी जाती, किस तरह से वो अपने हकूक़ को पहचानेंगे? जब उन्हें पता है कि मुझे घर में रहना है, मुझे अपने बाप की सुननी है, अपने बेटे की सुननी है, तो वो क्यों निकलेगी? क्योंकि वो उसको बिल्कुल कोल्हू के बैल की तरह घुमाया जाता है और वो उसी तरह से ही चल रही है। हमारे यहाँ डेवलपमेंट के नाम पे अगर आप मुझसे बात करते हैं तो वी आर एट वेरी बैक साइड। हम जो ख़वातीन निकल कर आ गई हैं, हम खुद बहुत असैसिनेट भी होती हैं अपने, आप देखें ना जगह जगह आप चले जाएं तो कहाँ इतनी रिस्पेक्ट मिल रही होती है। हमारा तो एक अल्लाह का शुक्र है, एक स्टैंड है, लेकिन फिर भी हम कहते हैं कि जब हम कहीं बाहर चले जाते हैं तो हमें वो स्टैंडिंग नहीं मिलती। ये कहा जा सकता है कि हमारे जो कल्चर में जो रिस्पेक्ट का एलिमेंट है, कल्चर रिस्पेक्ट का एलिमेंट कुछ हद तक हावी हो जाता है कि खवातीन को इस तरह की आजादी नहीं मिल पाती कि रिस्पेक्ट के अंदाज में कहा जाता है
केयर और फिक्र की बात की, लेकिन फिर उसी वजह से खवातीन पीछे देखिए अब वही हर बंदा चाहता है कि भाई उसकी इज्जत है घर पर रहे, लेकिन देखिए जब आपने कंट्री की, अपने मुल्क की डेवलपमेंट करनी है तो आपको बाहर आगे आना है, क्योंकि वी आर द 50%। आप ये समझे कि आपका मुल्क इस वक्त सिर्फ 50% पे चल रहा है। 50% में आपकी यूथ भी है, आपका ओल्डर एज जो एल्डरी एज है वो भी है, एल्डरी एज भी काम नहीं कर रहा, आपका यूथ भी काम नहीं कर रहा। कोई ज़्यादा से ज़्यादा भी 20-25% जो आपकी इस वक्त काम हो रहे हैं मर्दों के, उसके ऊपर आपका कंट्री चल रहा है। ख़वातीन में बहुत एम्पावरमेंट है, मतलब चैम्बर से भी हम बना रहे हैं और उनको एम्पावर कर रहे हैं, और चैम्बर्स को आगे से ये टास्क दिया जाता है कि वो ख़वातीन के घरों तक पहुंच जाएं और उनको मोटिवेट करें, उनको उनके हस्बैंड्स के थ्रू, उनके फादर्स के थ्रू, और वो कर भी रही हैं। ऐसा नहीं है कि हम बहुत, लेकिन अभी टाइम है जिस पैमाने पे होना चाहिए। मुझे नहीं वो लगता। लेकिन मैं, रुखसाना जी, आप तो कैंडिडेट है माशाल्लाह वाइस प्रेसिडेंट की, एफसीसी के इलेक्शंस भी होने जा रहे हैं, और आपका खुद ताल्लुक आमतौर पे तो कहा ही जाता है कि उस खित्ते से खवातीन उतनी निकल के नहीं आती, लेकिन आप निकल के आई हैं और माशाल्लाह जबरदस्त काम भी कर रही हैं। मसला क्या है हमारी सोसाइटी में कि हम क्या औरतों ने खुद अपने आप को महदूद कर दिया? खुद नहीं चाहती बहुत सी औरतें, खुद औरत ही अभी समझती है कि अब उसके लिए महज यही है कि वो घरों में रह के सपोर्ट करे, और घर में रह के भी अब बहुत सी खवातीन कारोबार को तरजीह नहीं देती। ये क्या वजह है इसके पीछे? अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों ने इनवाइट किया, और आई एम वेरी थैंकफुल टू यू। और मैं आपकी इस बात से एग्री भी हूँ, नहीं भी, बिकॉज़ इसलिए कि मेरे ख्याल के मुताबिक आजकल ऐसा वक्त आ गया है कि हमारी पॉपुलेशन जैसे 50% है, 50+ हो गई है, तो इस हवाले से ख़वातीन ज़्यादा से ज़्यादा बाहर निकलने की कोशिश कर रही हैं। वो जब हम लोगों ने अपने बिज़नेस का स्टार्ट लिया था, वो एक टाइम था, उस वक्त ख़वातीन घरों से नहीं निकलती थी, लेकिन अब आजकल यूथ, क्योंकि जॉब्स नहीं है और इकोनॉमी डेवलपमेंट के लिए हर लड़की, हर खातून को चाहिए होता है कि वो अपने आप को अपग्रेड करे, तो उस हवाले से उनमें सिर्फ ये है कि अवेयरनेस की कमी है। हमारे मुल्क में थोड़ा सा फाइनेंस का ख़वातीन को बहुत इशू होता है, इस वजह से ख़वातीन घरों से तो निकलना चाहती हैं। उनमें अब जैसे हम लोग हैं पेशावर, कहने को एक टाइम पे बहुत ख़वातीन नहीं निकलती थी, लेकिन अब ऐसा वक्त आ गया कि पेशावर में हर दूसरी खातून काम कर रही है, बिजनेस, स्पेशली बिजनेस में आ चुकी है। और ये बड़ा जरूरी नहीं होता कि तिजारत की जाए, इस्लाम में भी तरगीब तो हमें तिजारत की दी गई है। हमारे यहाँ लोगों ने आमतौर पे बीइंग एन एम्प्लॉय एक शोबा बना दिया और उसी तक अपने आप को महदूद कर दिया। शायद ये भी वजह है कि खवातीन अब उस वजह से कि किसी की जाके मातहत होके काम करना, वो भी एक मसला रहता है। बिल्कुल, अब तो हर खातून जो कि हमारे साथ जो भी रिलेटेड हैं वो जॉब कर रही हैं, बट ये कि उनकी हमेशा ये कोशिश होती है कि हमें बिजनेस करना है। मतलब वो हमेशा वो जॉब के साथ साथ हमारी चैम्बर की मेंबरशिप्स लेती हैं, और स्पेशली फेडरेशन में अभी देख लें आप कितनी मतलब उनके लिए कैंडिडेट्स के अलावा उन समझती हैं कि भाई हमें इस हवाले से आगे बढ़ना है। ये बड़ी जबरदस्त बात है। मैं चाहूंगा एक छोटा सा ब्रेक ले लें, क्योंकि हमें ज्वाइन कर चुकी हैं मोहतरमा महरीन लाई साहब। हम चाहेंगे जरा वो भी सीट पे आ जाएं, फिर इस गुफ्तगू को मजीद नेक्स्ट लेवल पे लेके जाएंगे। छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। वेलकम बैक जी, थैंक यू सो मच। मैं पहले तो तीनों गेस्ट का एक बार फिर से शुक्रिया अदा करना चाहूंगा, और हमें महरीन लाई साहबा जो अभी तक ना ज्वाइन कर सकी थी, कुछ ताकीद के बाद फाइनली माशाल्लाह स्टूडियो में मौजूद हैं। और अभी जो बात हो रही थी कि हमारे मुल्क में एक तासुर ये है कि खवातीन मुल्क में की मईशत में एक अंदाज में कंट्रीब्यूट तो करती हैं, लेकिन पसे पर्दा रह गए। फ्रंट फुट पे आके बीइंग अ बिजनेस एंटरप्रेन्योर, बीइंग अ पर्सन जो जीडीपी में डायरेक्टली अपना एक हिस्सा डाले, कंट्रीब्यूशन डाले, उस अंदाज में नहीं हो पाता। मरीम चौधरी का उन्होंने बताया कि बलूचिस्तान से ताल्लुक है, वहां तो यकीनी तौर पर डिफरेंट सूरत हाल है। इसके अलावा रुखसाना जी बता रही हैं कि केपीके में जो मामला है वो भी कुछ इसी अंदाज में है, और खवातीन आहिस्ता आहिस्ता अब इस तरफ आ रही हैं। लेकिन दूसरी जगहों की बात करें महरीन साहबा, तो आप बताइए ना कि ये क्या माजरा है कि हमारे मुल्क की खवातीन अभी तक उस अंदाज में निकल के सामने नहीं है। पोटेंशियल मौजूद है, और हर बार ये कहा तो जाता है कि हर कामयाब मर्द के पीछे एक औरत का हाथ होता है, लेकिन औरत ही कामयाबी के पीछे किसका हाथ होता है?
औरत की कामयाबी के पीछे उसके बाप का भी हाथ हो सकता है और उसके मियाँ का भी हाथ हो सकता है और माँ का भी हाथ हो सकता है, तीनों चीजें। क्योंकि औरत जो है वो एक ऐसी अल्लाह की मखलूक है जो मल्टीटास्किंग के लिए पैदा हुई है। शी इज एबल टू डू मल्टीटास्किंग। वो घर को भी देख लेती है, बच्चों को भी देखती है, मियाँ को भी देखती है और साथ साथ अपने अगर कोई काम कर रही है या नया कारोबार शुरू किया है या प्रोफेशनल है तो उसको भी बहुत सीरियसली और बहुत अच्छी तरह अपनी मतलब कारकर्दगी से वो पैसे भी कमाती घर के लिए। तो ये चीजें उसकी एक अच्छी कह लें पॉइंट्स हैं जो हमें सोचना चाहिए कि क्यों फिर हमारी खवातीन पीछे हैं। हमारी खवातीन किसी से कम नहीं है, चाहे वो सिंध की हो, बलूचिस्तान की हो, पंजाब की हो या KPK की हो। सिर्फ ये है कि कुछ पॉलिटिक्स का भी इसमें रद्द अमल है। कुछ ऐसे लोग हैं मे बी विदिन यू नो ब्यूरोक्रेटिक सर्कल्स जो उन्हें आगे नहीं आने दे रहे हैं। इट्स अ पॉसिबिलिटी कि वो ऐसी चीजें उन्होंने रखी हुई हैं। जैसे फॉर एग्जांपल औरतें लोन्स लेने जाती हैं तो हम लोगों ने बहुत इंसिस्ट किया है कि उसको इजी से इजी किया जाए, बिकॉज लैक ऑफ एजुकेशन की वजह से काफी खवातीन दे आर नॉट एबल टू यू नो प्रॉपरली फिल द फॉर्म्स, या उसकी वर्कशॉप्स कराई जाएं ताकि वो प्रॉपरली उन जो कागजात हैं उनको वो फिल कर पाएं और लोन्स ले पाएं। अच्छा, कोई ग्रांट्स भी अवेलेबल नहीं कि नए स्टार्टअप्स के लिए। ओनली रिसेंटली मेरे ख्याल में NED और कुछ ऐसे इदारे हैं जो थोड़ा बहुत इस पे अब काम शुरू किया उन्होंने नया, मगर देयर आर मेनी यंग वुमेन एंटरप्रेन्योर्स और नई खवातीन जो अपनी बिजनेसेस के लिए दे वांट टू यू नो हैव सीड मनी जिसे कहते हैं, और बाहर तो ये बड़े इजीली अवेलेबल होता मगर यहाँ नहीं है। और बेशुमार आइडियाज हैं खवातीन के पास, काम भी करना चाहती हैं बट कोई हैंड होल्डिंग प्रॉपर नहीं है, कोई प्रॉपर तरीका नहीं है। अगर टू सम एक्सटेंट फेडरेशन उनका करता है, टू सम एक्सटेंट वुमेन चेंबर्स भी करती हैं, बट दे आल्सो नीड सपोर्ट, दे आल्सो नीड फंडिंग, दे आल्सो नीड टू यू नो बी प्रॉपरली गाइडेड एंड डायरेक्टेड। मतलब गवर्नमेंट का कुछ ऐसा होल्ड है कुछ चीजों पे कि फंड्स होते हुए भी वो रिलीज नहीं कर रहे हैं या उनके लिए हर्डल्स पैदा किए हुए। ऐसे फॉर्म्स देंगे जो डिफरेंट बैंक्स के हों या डिफरेंट जगहों के जो इजी नहीं है उनको फिल करने के लिए, तो भाई फिर वर्कशॉप्स करवाई उससे पहले करने से पहले। तो ये जिम्मेदारी आपको नहीं लगता कि डिफरेंट चेंबर्स के फेडरेशंस के ऊपर ज्यादा आ जाती है जी, कि खवातीन को इक्विप करें? आज माजत का मुल्क में बेशतर खवातीन के जैसे चेंबर्स हैं जो पूरी तरीके से रजिस्टर्ड भी नहीं है, उनके ऊपर उनकी सैंटिटी के ऊपर भी बड़े सारे सवाल आते हैं। बस वो मैं आपसे यही बात करना चाह रही हूँ कि दिस इज वेरी सैड कि फॉर एग्जाम्पल हमारा ईस्ट भी कोई 1.5 साल से ऊपर वी आर वेटिंग फॉर टू हैव आवर लाइसेंसेस रिन्यूड। अब आप देखें मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स अभी तक उसने उसको अटका के रखा हुआ है। मतलब वाई आप 150-200 खवातीन के का जो रोजगार है वो तो प्रॉब्लम में है ना जब 5 साल से। मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स इज आंसरेबल एंड द DGTO इज आंसरेबल कि भाई आप उसको महीने के अंदर रिजॉल्व करें इश्यूज को, टॉकिंग फ्रॉम द बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू। एंड फॉर जो women who are professionals who are also very much in the media, very much in many fields in Pakistan, डॉक्टर्स भी हैं, लॉयर्स भी हैं, उनके लिए भी बहुत सारी ऐसी सिचुएशंस हैं कि वो ग्लास सीलिंग को तोड़ नहीं सकती। फॉर एग्जाम्पल मैं एक अपनी वकील का नाम तो नहीं लेना चाहूंगी बट मैं बताना चाहूंगी, शी इज अ PhD in law, बट वो कहती है कि मैं जज पता नहीं कब बनूंगी, मैं एम डाइंग टू बिकम अ जज, बट बिकॉज यहाँ वही थोड़ी सी कहने माफिया है तो वो उसको ब्रेक थ्रू नहीं कर सकती। वेरी एजुकेटेड लॉयर, तो बीइंग अ लॉयर शी इज फेसिंग दिस। तो आप सोचें आम औरत का क्या हाल है। लेकिन ये एक सवाल है, मैं रुखसाना जी आपसे पूछना चाहूंगा कि आमतौर पर हमारे यहाँ लोग जो कामयाब लोग होते हैं वो अपनी कामयाबी को छुपा लेते हैं, कामयाबी का रास्ता बताने में गुरेज करते हैं। खवातीन के मामले में तो ये होना चाहिए ना कि खवातीन को एक दूसरे के लिए सपोर्टिव होना चाहिए, लेकिन हमारे सोसाइटी में तो ये भी नहीं दिखता। एक कामयाब खातून चाहे तो 10 इस तरह की नई खवातीन को बना सकती है, लेकिन हमारे यहाँ तो लोग अपनी सक्सेस को छुपा लेते हैं, एजुकेट भी नहीं कर सकते। ये भी तो एक डिलेमा है हमारी सोसाइटी का। बिल्कुल आपकी बात से मैं एग्री हूँ। देखें यही बात है कि हम लोग आगे नहीं बढ़ रहे।
کیونکہ ہماری خواتین میں پوٹینشیل بھی بہت زیادہ ہے. اور لیکن یہ بات مہرین کی بالکل ٹھیک ہے کہ فائنینس کی کمی ہے, ہمیں ایسے سیشنز ارینج کرنا چاہیے. فائنینس کی کمی کہاں نہیں ہے, جس ملک میں انٹرسٹ ریٹ 9.5-10% ہو, اس ملک میں قرضے کیسے لیے جا سکتے ہیں, اس میں کیسے بزنس کو پروموٹ کیا جاتا ہے. اور اتنا انٹرسٹ ریٹ بڑھنے کے باوجود معذرت کے ساتھ کسی بھی چیمبرز اور فیڈریشن کی جانب سے مجھے ایسی آواز سنائی نہیں دی کہ گورنمنٹ کس طرح کے اقدامات کو روکا جائے. اس سے تو بزنس دیکھیے جیسے اب یہ چیمبرز ہیں نا, چیمبرز کی ہر پریزیڈنٹ آتی ہیں, وہ ہمیشہ کھلے دل سے ہر اپنی خواتین کو جتنی بھی یوتھ ہے ان کو اسٹارٹنگ بزنس میں لے کر آتی ہیں. یہ ہمارے بہت اچھے ایسے پلیٹ فارمز ہیں جس سے ہماری اویئرنیس ہوتی ہے, اور خواتین اسی چیمبر سے ہی آگے بڑھ رہی ہیں. وہ وقت ویسے ہے, ایک خاتون جو ہے وہ دوسری خاتون کا لیگ بائٹنگ کرتی ہے, اس کا راستہ توڑتی ہے, بٹ یہ کہ چیمبرز ایسی ایک آرگنائزیشن ہے کہ جو ان خواتین کو ایک پلیٹ فارم کے نیچے ایک امبریلا میں لے کر چلتی ہیں. کتنی آپ کے چیمبرز میں, اگر میں آپ لوگ تینوں خواتین آپ لوگ چیمبرز کا کو کہیں نہ کہیں کسی طریقے سے لنک کرتی ہیں, کتنی خواتین ان چیمبرز کا حصہ ہوں گی, اگر میں آپ لوگ سے جاننا چاہوں؟ ماشاءاللہ سے میں تو پشاور سے بلانگ کرتی ہوں, ہمارا چیمبر تو اس وقت تقریباً 400+ خاتون ہماری اس وقت ہماری ممبرز ہیں. مریم آپ بتا سکتی ہیں کتنی خواتین آپ کو اندازے میں چیمبرز کا حصہ ہوں گی یا ان ایسوسیشن میں ہوں گی کسی طریقے سے؟ دیکھیں, جو اگر آپ ٹوٹل چیمبرز وغیرہ کی بات کرتے ہیں تو ایک بیسک رول ہوتا ہے کہ خواتین کا جو چیمبر ہے وہ 100 کے اوپر مل جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ یہ دیکھیے کہ ہمارے پاس 15 چیمبرز ہیں, وومن چیمبرز ہیں, تو اس میں 100 بندی تو ہے, اور جو پرانی ہیں وہ 5 سال کے بعد ڈبل ہونی ہوتی ہیں, مطلب 300 بھی ہیں. تو آپ دیکھیں ایٹ لیسٹ 1500 سے 2000 کی خواتین تو خالی چیمبرز میں بیٹھی ہوئی ہیں. اس کے بعد آگے چیمبرز کی جو ممبرز نہیں ہوتی ہے, جس سے جو فیڈریشنز میں بیٹھی ہوئی ہیں, جو ممبرز نہیں ہیں چیمبر میں, تو آف کورس ممبر ہوتی ہیں, وہ آگے ان کی کمیٹیز ہوتی ہیں, سب کمیٹیز ہیں. کمیٹیز میں آپ کی این جی اوز بھی پارٹیسپیٹ کر سکتا ہے, جاب والی بھی اکثر آ جاتی ہیں. تو میرے نہیں خیال میں کہ ہم کہیں پہ بھی 5000-6000 لیگلی فیل کر رہے ہیں. جو 5000-6000 میں اس کو کہتا ہوں, دس از نتھنگ. آپ دیکھیں ہم 10 کروڑ خواتین اس ملک میں ہیں, 22 کروڑ کی ہم عوام ہے, ایٹ لیسٹ 11 کروڑ آپ کی عورتیں ہیں, اس میں 5000 کیا ہے. اور میں کہہ رہا ہوں جو ورکنگ کلاس سے اگر تعلق رکھیں تو میرے خیال سے 4 کروڑ خواتین وہ ضرور ہوں گی جو ورکنگ کلاس میں اس وقت ہونی چاہیے تھی یا ہو سکتی تھیں, وہی خواتین ہیں. میں دیکھیں ورکنگ میں آپ انٹرپرینورس کو بھی کہہ سکتے ہیں, جو جاب کرتی ہیں, اور جو سوشل ویئر میں بھی ہیں, جو میڈیا میں ہیں, وہ سارے کام ہی کر رہی ہیں نا, وہ اپنا کنٹریبیوشن بھی کر رہی ہیں. جی بالکل, میں آپ کو وہ پہلے بھی یہ بات کر چکی ہوں کہ دیکھیں ہمارے جو 2 صوبے ہیں ان میں تو آپ ان کو تو ہم ابھی لے کے چل رہے ہیں, لیکن آپ کا سندھ بھی جو ہے, کراچی از اے مین, لیکن باہر آپ دیکھیں چھٹا ودین جو میں حیدرآباد آپ سے بات کی ہے, وہاں پہ اگر ہم چیمبر بنانے کے لیے جاتے بھی, ہم نے تھوڑی سی ورکنگ بھی کی, تو وہاں کی خواتین تو بس وہ کہتی ہیں بزنس وہ سوچتی بھی نہیں ہے. ہم ان کو کہتے ہیں آپ اپنی پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی SECP سے آپ رجسٹر کروائیں, آپ آلریڈی گھروں میں بیٹھ کے کام کر رہی ہیں. تو وہ یہ ٹیکس پہ میں آپ کو بتا دوں کہ ٹیکس کا فیئر بھی بہت ہے. جو اگر ہمارا مرد اپنی عورت کو باہر بھیج بھی رہا ہے اور وہ قانونی طور پر آنا بھی چاہتی ہے, جیسے چیمبرز انکریج کرتے ہیں کہ آپ اپنی کمپنی سے رجسٹر کرائیں, SECP کے تھرو رجسٹر کرائیں, پرائیویٹ لمیٹڈ کروائیں, تو وہ نہیں آتی. میں نے اپنے بلوچستان میں 1-2 جگہ پہ کوشش کیا تھا, تو وہ کہتے ہیں کہ پرائیویٹ لمیٹڈ ٹیکس آ جائے گا, آپ کو میسیجز آنے سٹارٹ ہو جائیں گے, FBR سے آپ کو ریٹرنز کے لیے بولا جائے گا, یہ تم کہاں پھنس رہی ہو, یہ تم سے جتنا پیسہ تم نے لیا ہے اس سے زیادہ تم سے لے لیں گے. ان کو یہ اویئرنیس ان مردوں کو بھی نہیں دی جا رہی کہ ٹیکس جو ہے وہ آپ کا پروفٹ کے بعد آپ کے نیٹ کے اوپر آتا ہے, اور وہ بھی ایک سطح ہے, مطلب وہ تو آپ اس ٹیکس کی بات کریں جو آنا چاہیے, جو نوٹسز آتے ہیں وہ آپ کی انکم کے اوپر نہیں آتے. نہیں, میں ویسے میں بات کر رہی ہوں کہ ٹیکس بھی اگر نوٹسز بھی آ رہے ہیں, اگر آپ نے 5 لاکھ 6 لاکھ اس سال کمایا تو اس کے اوپر آپ کا ٹیکس آئے گا, جو کہ 10% آف یور گراس پروفٹ آ رہا ہے. مطلب آپ نے کوئی 2-4 کروڑ کا کام کیا ہے, تو اس کے بعد آپ نے سارے ایکسپینسز وغیرہ نکول کے آپ کا جو پروفٹ ہے وہ 5-6 لاکھ کا ہوگا. تو ہماری عورت کے پورے سال میں 5 لاکھ کا پروفٹ کر رہی ہے. جو ایک انٹرپرینور ہے, جو ایک گوادر میں بیٹھی ہے, جو خزار میں بیٹھی ہے, کلات میں بیٹھی ہے, میرے تو نہیں خیال میں کہ وہ یہ کام کریے گھروں میں بیٹھ کے, تو وہ انٹرپرینور تو پھر ہے ہی نہیں نا. اگر اس کے ہسبینڈ نے اس کے نام پہ کوئی کمپنی بنائی ہوئی ہے اور اس کو وہ مرد لے کے چل رہا ہے, تو وہ ہمارا کمپٹیشن بھی نہیں ہے, وہ عورت ہماری کمپٹیشن نہیں ہے. اور ہمارے اس ایریے کے جو بندے ہیں وہ ابھی تک اس سوچ میں نہیں ہے, کیونکہ وہ ٹیکس پہ ڈر جاتے ہیں. ہمیں ٹیکس کر کے ڈرا اتنا گیا ہے FBR کی طرف سے, یا
गवर्नमेंट की तरफ से कि आपने ये चीज़ देनी। अब देखिए जिसने स्मगलिंग करनी है उसने तो टैक्स देना ही नहीं, और वैसे भी वो अमीर बैठा हुआ है, उसको आपने पकड़ना भी नहीं है, ना FBI ने, ना SCCP, ना उसके पास कोई नोटिस जाना है, वो वैसे ही फारिग है और पैसा भी बहुत है। अब और ये ऐसा जो ना हो लोग समझे कि इस प्रोग्राम से हम स्मगलिंग को प्रमोट कर, हम नहीं कर रहे, हम जमीनी हकाइक बता रहे हैं। और जो है कि पंजाब, हम कराची तो 70% टैक्स भरता है, बट पंजाब की तरफ से मुश्किल से लोग टैक्स भरते हैं, उसमें खासकर काफी अमीर तरीन घराने हैं जो मैंने सुना है, बिजनेस इंडस्ट्रियलिस्ट हैं जो अवॉइड करते हैं, टैक्स इवेजन करते हैं। मुझे एक बात बताएंगे, सवाल मुझे कहा गया था खास तौर पर पूछने को, और ये सवाल मैं चाहूंगा आप लोग जो भी इसका बेहतर अंदाज में जवाब दे सके। हमारे यहाँ एक राइट बैलेंस का मसला बना है। बड़े शहरों में हम देखते हैं कि खवातीन को अब जॉब सर्कल में इतनी खवातीन आ गई हैं कि कहीं ना कहीं मेल डिप्रिवेशन आ रहा है, अब मेल में इनसिक्योरिटीज बढ़ती जा रही है, और उसको देखते हुए बहुत से छोटे जो शहर हैं या गांव देहात की जो खवातीन को मजीद मौके मिलना मुश्किल है। हम कहीं ना कहीं राइट बैलेंस मिस कर रहे हैं कि हमें बड़े शहरों में आवाज काफी वाइब्रेंट है, खवातीन काफी वाइब्रेंट है, अब मर्द जो कि जिसका प्रायोरिटी होता है ब्रेड एंड बटर अर्न करना, आज वो पीछे हो चुका है, और दीगर जगहों पे खवातीन और इस वजह से नहीं आगे बढ़, बैलेंस का मसला है। मेरे नहीं ख्याल में, देखें हम खाली कुछ और कह रही थी। नहीं, मैं आपको बता रही हूँ कि जो हमारे मेन शहर है ना, वहां पे ये प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन पाकिस्तान कोई एक कराची तो नहीं है, कोई एक लाहौर तो नहीं है, कोई एक पिंडी तो नहीं है। दूसरी जगहों पे तो आता है ना, लोग कहते हैं कि देखो आज बड़े शहरों में खवातीन की इतनी जॉब अपॉर्चुनिटीज हैं, कल को अगर हमने यहाँ मौका दिया तो कल को हमें घर बैठना पड़ेगा और खवातीन को ये सेंस तो है ना, आप प्रिवेल तो कर रही है ना। देखिए आप अपने वर्ड्स मेरे मुंह में डालेंगे तो मैं उसको एग्री नहीं करूंगी। मैं आपको ये बता रही हूँ कि इस दफा खवातीन को थोड़ी सी अपॉर्चुनिटीज दी जा रही हैं हमारे एरियाज में भी, और मैं एजेंसीज की तरफ से बात कर रही हूँ कि पहले हमारे इलाकों से कभी भी एजेंसीज में कोई बंदा नहीं गया था, लेकिन हम वहाँ पे हॉस्पिटल्स बना रहे हैं, गवर्नमेंट वहाँ पे और एजेंसीज जो है अपने गाँव में, जैसे मैं नेवी की बात करती हूँ, वो बना रही हैं और वो खवातीन को अपॉर्चुनिटी दे रही हैं। वहाँ के हमारे लोग कहते थे कि यहाँ पे हॉस्पिटल नहीं बनते, लोग नहीं आते, हम लोग कहाँ जाए। उन्होंने क्या किया, उसी इलाके में 30 नर्सों की जगह दे दी। उन्होंने कहा अगर तुम्हारी औरत ट्रेन नहीं होगी, वो अपने बंदे की खिदमत नहीं कर सकती, तो बाहर से औरत आके क्यों खिदमत करे। बिल्कुल सही। ये देखें, दैट इज सेंसिबल। तो अगर कोई बंदा बाहर से आके वहां पे खिदमत करना चाहता है तो जरूर आए, अगर कोई मर्द भी आएगा तो वो भी आ जाए, हमें मसला नहीं है, लेकिन वहां की हमारी औरत का हक है कि वो भी ट्रेंड हो, पूरे पाकिस्तान में कहीं भी उसकी सर्कुलर रोटेशन हो जाए, ट्रांसफर हो जाए, लेकिन आपका बंदा वहां का ये नहीं कहेगा कि हमें अपॉर्चुनिटी नहीं मिली या हम मर रहे हैं, हमें किसी ने पूछा नहीं, हमारे नर्स नहीं है, हमारे ये नहीं है। तो सीटें अब देना स्टार्ट हो गई हैं, और मेरे नहीं ख्याल में कि मर्दों को इतनी इनसिक्योरिटी होनी चाहिए, क्योंकि हमारी औरतें उस लेवल पे अभी भी नहीं है कि वो 100 में हमें कोई 1 या 2% चीफ के सी लेवल पे बैठी होगी, उससे ज्यादा नहीं है। और बहुत कम ऐसे प्रोफेशंस हैं, जैसे मीडिया प्रोफेशन हो गया, आपका प्रोडक्शन, आपका इस किस्म के जो फंक्शंस हैं वहां पे खवातीन निकल जाती हैं, लेकिन बाकी प्रोफेशंस में जैसे इंजीनियरिंग आपकी हो गई, जहां पे हार्ड वर्क है, वहां पे खवातीन वैसे नहीं जा रही है। They need not be worried, the men need not be worried। मतलब ठीक है, या शहरों में भी अपॉर्चुनिटी है जॉब्स की, और गांव में भी है या देहातों में भी है, बिकॉज और उसमें दोनों को हाथ बटाना चाहिए, दोनों कम्युनिटी सर्विस करें, दोनों एनजीओज भी सेटअप कर सकते हैं, एंटरप्रेन्योरशिप भी हो सकती है। देयर आर वेरियस थिंग्स, प्लस ऑब्वियसली प्रोफेशंस तो हैं ही, डॉक्टर, लॉयर, हर चीज प्रैक्टिस हो सकती है अगर आप करना चाहें। और अगर आप अपने प्रमोट किया जाए, बिल्कुल अपने एरिया को, अपनी कम्युनिटी को बढ़ाना चाह रहे हैं, आगे लाना चाह रहे हैं, तो सबसे पहले औरत को एजुकेट करें और वोकेशनल ट्रेनिंग की तरफ ध्यान दें, और जैसे जैसे बच्चा बढ़ रहा है उसकी इंटरेस्ट देखें कि उसकी इंटरेस्ट क्या है। सो दैट इज हाउ यू हैव टू प्रोग्रेस। अच्छा, एंड आई वुड आल्सो लाइक टू ऐड वन मोर थिंग कि SMEs आर द बैकबोन ऑफ एनी इकोनॉमिक सोसाइटी। सो SMEs में क्राफ्ट के भी लोग हैं काफी सारे, विमेन भी इसमें बहुत हैं ऑल ओवर पाकिस्तान, चाहे वो KPK हो, बलूचिस्तान हो, सिंध हो। तो आप खुदा के लिए, मैं मेरी रिक्वेस्ट है गवर्नमेंट से कि इस तरफ ध्यान दें। ये बहुत $multi-billion इंडस्ट्री है इंडिया की, और पूरी दुनिया में उसने पैसा कमाया थ्रू हैंडीक्राफ्ट, एक्सपोर्ट कर करके। एंड हैंडीक्राफ्ट इज योर सॉफ्ट इमेज। तो आप क्यों नहीं इसमें पैसा डालते, क्यों नहीं यहाँ एक बिल्डिंग सेटअप करते, यहाँ एक क्राफ्ट
विलेज सेटअप करते हैं, विद इन कराची कर लें, एक पंजाब में कर लें, ताकि रोटेशनल बेसिस पे क्राफ्ट्स पीपल आए और अपनी मसनूआत बेचें और दिखाएं. उससे आप टूरिज्म को भी अट्रैक्ट करेंगे और एक अच्छा मैसेज जाएगा बाहर. तो मतलब आप इसको सीरियसली लें और करें. इस्लामाबाद में एक सेट करें, एक कराची में करें, बिकॉज बोथ आर इम्पोर्टेंट फ्रॉम द पॉइंट ऑफ फॉरेनर्स विजिटिंग. चैम्बर से तरफ से गई हैं जब उनको कहा गया कि इस तरह का काम? बहुत दफा हमने कहा है, कुछ नहीं हुआ है अभी तक. मैं टिडैप में भी रही हूँ, मैंने उधर भी जिक्र किया कि दिस इज वेरी वेरी इम्पेरेटिव. मैं 5 साल टिडैप में रही हूँ, बट पीपल डू नॉट सीम टू अंडरस्टैंड द इम्पोर्टेंस ऑफ दीज थिंग्स. कि ये जब तक आप देखें, मैं एक छोटा सा एग्जांपल और दूंगी. मेरा बहुत दफा ढाका जाना हुआ. ढाका जैसे शहर में आरोंग है. आरोंग जो है जी, वो 5 आरोंग के सिर्फ वेयर हाउसेज हैं विद इन ढाका. और वो वेयर हाउसेज का मतलब है शॉपिंग एरियाज, बिग ह्यूज शॉपिंग वेयर हाउसेज, जहां लोग फॉरेनर्स सब मुस्तकिल आते जाते हैं. अच्छा, मुझे खुद नहीं पता था, मैं एक ही जगह जाती थी. फिर मैंने चेक किया उनके पैम्फलेट को, तो देखा सिर्फ ढाका में 5 हैं. तो हमारे यहाँ सिर्फ एक, वो अब मेरा ख्याल है PTDC के पास है, एक पीछे उसके, but not properly done. We need to have cottage industry buildings. We need to have craft villages. तो आप इन लोगों को, चाहे वो मर्द है या औरत है, आप उनको मौके देंगे कमाने के और उनको बेहतर करने के. और हो सकता है, और हमें मास्टर ट्रेनर्स भी बुलाने चाहिए बाहर से. बाहर का क्या मतलब है? इंडिया से, बांग्लादेश से, लेट्स से फ्रॉम, ताकि इन्फ्लुएंसर्स बुलाने चाहिए से, ताकि कल्चरली भी ये एक दूसरे से सीखें और एक नॉलेज इम्पार्ट होती है. वो बेहतर अपनी चीजें बनाएंगे, चाहे वो सिरेमिक्स में हो, चाहे वो कार्पेट्स में हो, चाहे वो मतलब जैसे हाथ की एम्ब्रॉयडरीज हैं. तो हमारी तो 100 एम्ब्रॉयडरीज हैं पाकिस्तान में. हम अब कल्चरली बड़ा रिच, जी, वी आर वेरी वेरी रिच एंड वी आर इग्नोरिंग ऑल दीज फैक्ट्स. ये बड़ा अहम है कि एवेन्यूज मौजूद हैं, एवेन्यूज तलाश किए जा सकते हैं, उनको क्रिएट किया जा सकता है, उनको एस्टैब्लिश किया जा सकता है. SMEs को प्रमोट करें, एंटरप्रेन्योरशिप में पैसा डालें और उसमें भी डालें, हैंडीक्राफ्ट में. जब तक गवर्नमेंट इसको सीरियसली नहीं लेगी, एक और चीज को ये इग्नोर कर रहे हैं. एक तो ये हैंडीक्राफ्ट मैंने जिक्र किया, जिसमें खवातीन बहुत हैं, जेम्स इन ज्वेलरी और जेम ज्वेलरी डिजाइनिंग में काफी खवातीन है. भाई इसको आप प्रॉपर्ली इसको खड़ा करें. ये भी $multi-billion इंडस्ट्री, जिसमें इंडिया वैल्यू ऐड करता है दुबई जाके, और वो इसको $1 ट्रिलियन में ले जा चुका है, डायमंड्स और पता नहीं क्या क्या लगा. ये बड़ा इंपॉर्टेंट मामला है, और उसको अगर पूरी बेहतर अंदाज में इसको चैनलाइज किया जाए तो मैं ये कहना बड़ा आसान होगा कि मुल्क की इकोनॉमी, मईशत चंद ही दिनों में, चंद ही अरसे में बहुत तेजी से प्रोग्रेस करती हुई नजर आएगी. बट ओनली इट कैन बी डन व्हेन इट इज डन. और अगर ये किया जाए तो इसके पीछे यकीन तौर पर नताइज बहुत ज्यादा मुस्बत आ सकते हैं. एक छोटा सा वक्फा लेंगे, वक्फों के बाद हम जरा बात करेंगे कि FPCCI के जो इलेक्शंस होने जा रहे हैं और अभी इसमें जो माहौल चल रहा है, आखिर वो क्या है और कौन इस बार जीत का सहरा पहने जा रहा है, इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे. ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होता है. वेलकम बैक जी. अभी बात हो रही है पाकिस्तान में खवातीन का किरदार बहुत अहम है, और ये खवातीन का किरदार और ज्यादा अहम हो जाता है जब फेडरेशंस के, चेंबर्स के इलेक्शंस नजदीक होते हैं. खवातीन वोटर्स की जो तादाद है काफी ज्यादा डिसाइसिव होती है कि किसी भी कैंडिडेट को जिताने में या हराने में. खवातीन कैंडिडेट्स आखिर किसकी तरफ रुख करेंगी, ये आखिर वक्त तक तयन करना मुश्किल है, क्योंकि जब तक ये तयन होगा नहीं तब तक ये नहीं कहा जा सकता कि इवेंचुअली जीतेगा कौन. मैं चाहूंगा जरा हम पहले बात करें जो कैंडिडेट है वाइस प्रेसिडेंट की. रुखसाना जी, मुझे बताएं कि बीइंग अ कैंडिडेट फॉर वाइस प्रेसिडेंट कितना मुश्किल है खवातीन वोटर्स को कायल करना कि वोट दिया जाए. आसानी से कायल हो जाती हैं? नहीं, इतने एग्जैक्टली किसी को कायल करना, अपने बैक में जितना भी हो चुका है उसको ब्रीफ करना, ये बहुत इजी काम नहीं है. क्योंकि हम इस पे वर्किंग कर रहे हैं. हमें अपनी पूरी उनको डिटेल बतानी होती है, अपने रोड मैप बताने हैं कि भाई हमने ये करना है. क्योंकि जैसे कि अभी इसी डिस्कशन में हमने क्या कि हम चाहते हैं कि हमारी खवातीन आगे बढ़े, तो इसलिए VP का मतलब वुमेन विंग की जो वाइस प्रेसिडेंट है उसका किरदार ही यही है कि अपनी खवातीन को आगे प्रमोट किया जाए, वुमेन एम्पावरमेंट पे काम किया जाए. जितनी भी इकॉनमी है, हम
مل کے اس کو کریں. تو ہم ان کو بریف کریں گے انشاءاللہ, اس پہ کام بھی کریں گے ہماری. لیکن عام طور پہ جو کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں الیکشن سے پہلے تو بہت اچھی اچھی باتیں کرتے ہیں, الیکشن کے بعد کا یہ سب ہوتا ہوا نظر ہے کہ آپ کا منشور بھی میرے ہاتھ میں ہے, میرے خیال سے 24 نکات ہیں, انگلش اور اردو دونوں میں پرنٹڈ ہے, لیکن کام کسی بھی زبان میں ہوتا ہوا نظر نہیں آتا. میرا تو دیکھیں ویژن بھی یہی ہے کہ ہماری جتنی بھی گراس روٹ کی خواتین ہیں, میڈیم انٹرپرینر, ان کو آگے لایا جائے, کیونکہ ہماری ایک جو گراس روٹ کی خواتین ہیں یہی ہمارا ملک کا سرمایہ ہے. گزشتہ سال میں کچھ کام ہوتا ہوا نظر آئے, سال 2 سال میں کچھ خواتین کو پروموشن ملی؟ دیکھیں ایک تو 2 سال سے کووڈ نے ہمارے ملک کا بالکل معیشت کا ستیہ ناس ہی کہیں گے, ستیہ ناس ہو گئی ہے. اس میں خواتین اس وقت ہمیں تو کچھ خاص امپرومنٹ نظر نہیں آ رہی, لیکن یہ کہ انشاءاللہ آئی ہوپ آل دا بیسٹ, آگے آنے والا کل ہمارے لیے بہت خوشیوں کا پیغام لے کر ہے. کووڈ کی نئی شکل آ جائے گی اومیکرون, تو پھر ہم یہ کہیں گے کہ وہ کچھ چھوڑ دیں. نہیں, وہ ہمت مردہ مدد خدا. اگر ہم نے کام کرنا ہے تو اس میں کووڈ کوئی بھی ہمیں. ماضی کے 2 سالوں کو آپ نے کووڈ کی کیوں چھوٹ دے دی؟ وہ اس لیے کہ اب یہ سال ہمارا ہے, ہم دیکھیں گے کہ ہم نے کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے کہ یہ سال جس کا, لیکن یہ سال سے پہلے تو الیکشنز ہونے ہیں. اور مریم صاحبہ آپ میرے سامنے موجود ہیں, گلیڈلی یہ سوال میں پوچھ سکتا ہوں کیونکہ آپ موجود ہیں. الیکشن کا پروسیجر کے بارے میں بہت سی بات کی گئی, گزشتہ ہفتے بڑے سارے معاملات ہوئے کہ ووٹنگ کا معاملہ کیا ہوگا, ووٹنگ کیسے کی جائے گی. کچھ ویڈیوز بھی وائرل ہوئی ہیں, میں چاہوں گا کہ پروڈیوسر صاحب اگر اس کو چلا بھی سکیں. اس میں محترمہ مریم چودھری صاحبہ بھی ہمیں نظر آتی ہیں. یہ ویڈیو کیا ہوئی, یہ مار دھاڑ کیا ہوئی, اور ایف پی سی سی آئی کے اندر سے یہ ویڈیوز نکل کے آئیں, آخر یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ تو آپ نے بہت عجیب سا کویشچن کر لیا. عجیب سا نہیں, سوال صحیح ہے. اچھا نہیں بالکل, ہاں بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. ہمیں بیسکلی دونوں گروپس کو بلایا گیا تھا الیکشن کمیشن نے. کب کی بات ہے؟ ابھی ہمیں 4 دن پہلے کی بات. 4 دن تو نہیں ہوں گے, 4 سے زیادہ دن ہو گئے, ہفتہ ہو گیا ہوگا شاید. ورکنگ ڈیز میں. تو اس میں یہی ہوا تھا کہ ہمیں بلایا تھا کہ یہ نیا ای وی ایم سسٹم لانا چاہتے تھے الیکٹرانک. نہیں ایگزیکٹلی یہی پوچھ لیا تھا ہم نے غلطی سے کہ کیا یہ شبلی فراز والی مشین ہے, تو وہ ہم سب کے پیچھے ہی ہو گئے, وہ تو گالی گلوچ پہ ہی اتر آئے. تو چیز تو جو دکھائی جا رہی ہے, جس نے بنائی ہے تو اس نے تو اپنا ہی اینگل دکھانا تھا نا, اس نے ہمارا اینگل تو دکھانا نہیں تھا کہ لڑائی ہوئی کس چیز پہ. لڑائی ہوئی اس چیز پہ کہ ہم نے ان سے یہ کہا تھا کہ آپ ہمیں ڈاکومنٹ دکھا دیں گورنمنٹ کا کہ یہ اپروو ہے کہ نہیں. تو انہوں نے تو بھائی صاف کہہ دیا, جو ان کے طارق ملک صاحب تھے کہ کون تھے جو پریزنٹیشن دے رہے تھے, انہوں نے کہا نہیں بی بی کویشچن بھی میرا ہی تھا, یہ شبلی فراز مجھے بتائیے شرارت کی وجہ کیا تھی؟ نہیں شرارت کیا, دس از اے کویشچن. آپ ایک مشین لے کر آ رہے ہیں, آپ پورا ووٹنگ کا جو کہ ای سی اور جی بی دونوں کا لیگل رائٹ ہے, آپ اس کو چینج کر رہے ہیں. جہاں پہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ آپ اپنی جی بی سے اپروو کروا لیتے, ای سی سے اپروو کروا لیتے, آپ کو کسی کی بلانے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی نا. 4 دن پہلے الیکشن سے آپ نے ایک نیا سیاپا لے آئے کہ ہم الیکٹرانک مشین لے کر آئیں گے, اور آپ کا بندہ کہہ رہا ہے کہ یہ وہ شبلی فراز والی مشین نہیں ہے جو آپ کو دکھائی گئی تھی, یہ تو ہم نے لوکلی بنائی ہے, کوریا سے بندے بنائے. شبلی فراز صاحب سے شاید یہ مشین بھی ٹیسٹ ہو جاتی اس بہانے. ہاں نہیں, وہ ایکچولی وہ مشین جو ہے وہ نادرا کے ساتھ کنیکٹڈ نہیں تھی, جو شبلی فراز میں اس لیے کہہ رہی ہوں جو ہماری اوریجنل الیکشن کمیشن کی, وہ نادرا کے ساتھ کنیکٹڈ ہے. آپ تھم رکھتے ہیں, بٹن دباتے ہیں, جس پہ آپ نے ووٹ کیا پریس کیا, ووٹ آپ کا چلا گیا. یہ الیکٹرانک مشین تھی بھی نہیں, اس کا صرف پروسیس الیکٹرانک ہو رہا تھا کہ آپ نے اندر پیپر ڈالا, آپ نے سلیکٹ کیا, پیپر باہر آ گیا, سٹیمپ کی جگہ ایک کوڈ آ گیا, پیپر تو آپ کے ہاتھ میں ہی ہے نا, اور آپ مینولی جو ہے 3 ڈبوں میں اپنا ووٹ ڈال رہے ہیں, تو وہ تو مینولی سسٹم تھا, تو اس میں الیکٹرانک کیا تھا کہ آپ نے تو سیاہی بھی چینج نہیں کی. لڑائی کس بات پہ ہو گئی؟ لڑائی کا اتنا معاملہ, مطلب ویڈیو بھی نظر آ رہی ہے, کافی خطرناک معاملہ ہو چکا تھا. جی خالد طواب صاحب جو ہمارے لیڈر ہیں بزنس کمیونٹی کے, انہوں نے صرف یہ کہا تھا کہ اگر یہ شبلی فراز کی مشین نہیں ہے تو آپ نے گورنمنٹ سے کوئی ایگریمنٹ کیا ہے منسٹری آف کامرس سے, تو انہوں نے کہا کہ نہیں, اس پہ بھی وہ انہوں نے ڈینائی کر دیا. تو ہم نے کہا ہمیں یہاں پہ کیوں بلایا آپ نے, مطلب آپ نے یا تو جی بی سے اس کو اے جی ایم بلا لیں, آپ اس میں اپروو کروا لیں. اس کے بعد الیکشن کمیشن کے صاحب تھے, انہوں نے کہا کہ تم ہوتے کو اور یہاں بیٹھے ہو, تم یہاں بیٹھے کیوں ہو؟ خالد طواب صاحب خود ہی ہمیں بلا کے, اینڈ ہی از اے سٹنگ ڈائریکٹر. ابھی ہمارا ٹینیور ختم نہیں ہوا, 30th کو ختم ہوگا تو نیکسٹ جو ہے وہ ہینڈ اوور ہوگا. ہی از سٹنگ, جو آپ کا ای سی ممبر ہوتا ہے وہ سٹنگ ڈائریکٹر ہوتا ہے. صحیح. تو اس نے کہا میں یہاں بیٹھا ہوا, اور اس کے علاوہ انہوں نے اور بہت سارے لوگ بلائے ہوئے تھے
جو کہ نہ اسی میں تھے نہ جی بی میں تھے, ان کو نہیں بلایا, جو ان کے اپنے لوگ تھے ان کو نہیں پوچھتے کہ تم لوگ یہاں کیوں بیٹھے ہو, اور جنہیں خود انوائٹ کر کے بلایا ان سے پوچھیں آپ یہاں بیٹھے ہوئے کیوں ہیں, آپ ہم سے کویشچن کیوں کریں. وہ جو ویڈیو منظر آپ پہ کیسے آ رہی ہے, FTCCI کے آتے میں یہ سارا کام ہوا اور یہ ویڈیو وہاں سے نکالی گئی اور بہت الگ انداز میں ویڈیو نظر آ رہی ہے, اگر اس کو دیکھا جائے تو خود بہت, دیکھیں میری تو صرف بیک ہی نظر آ رہی ہے, اور میں تو بہت یہ تھی کہ یہ کیوں ویڈیو بنائی گئی ہے, مطلب مجھے تو اپنا الاؤڈ تھے اس کمرے میں نہیں, وہاں دیکھیں وہاں پہ فیڈریشن جو ہے نا اس میں کیمریز لگے ہوئے ہیں ہر جگہ, کسی کو بھی کسی ثبوت کی ضرورت ہوتی نا, ایون کہ سٹنگ گورنمنٹ کو بھی اگر ضرورت ہوتی تو وہ اپنا کیمراز نکالتے اور اس کی ویڈیو چلا دیتے. یہ تو کسی نے شرارت ہی کی ہے, وہیں بیٹھ کے بنائی اور وہیں پہ چلاتی. اگر لا بولتا کہ ان دونوں نے منظر عام پہ آیا ہے جی, وہ بہت عجیب, جی جی بالکل وہی تو, مطلب جس میں وہ ابیوز کر رہے ہیں وہ تو دکھائی نہیں دیا, اور جس میں وہ غصے میں آ کے کہیں کہ آپ اپنے ورڈز واپس لیں, آپ اپنی بات واپس لیں, آپ کیوں اس طرح سے ہمارے لوگوں کو کہہ رہے ہیں وہی آپ چلائے جا رہے ہیں وہی چلائے جا رہے ہیں. اور اس میں آپ دیکھیں نا ہم کس طرح سے کھڑے ہوئے, اور میں وہاں پہ ایک دو لوگ جو بنا بھی رہے تھے ان کو ریکویسٹ بھی کری تھی کہ یہ انٹرنل میٹر ہے. دیکھیں ہم باہر جو ہیں وہ سارے ایک دوسرے سے لڑتے ہیں, لیکن شام کو وی آل آر فرینڈس, ہم ایک دوسرے سے ملتے ہیں, دوسروں کی شادیوں میں جاتے ہیں, انٹرنل میٹر ہے ختم ہو جائے گا. لیکن پھر بھی کسی نے وہ بنائی اور وہ چلائی. اگر کوئی قانونی میٹر ہوتا تو قانون یا ہائی کورٹ ویسی کہہ دیتی کہ آپ اپنی ویڈیو نکال کے دیں, وہاں پہ ہر چیز کی ریکارڈنگ ہوتی ہے, ویڈیو پوری کی پوری نکل کے آ جاتی ہے, اور فیڈریشن کا ایسا نہیں ہے کہ وہ نہیں نکال کے دے سکتے تھے, دیکھ سکتے تھے. لیکن اس چیز کے اوپر کہیں نہ کہیں کریڈٹ دینا چاہیے دوسری جانب بھی کہ اس طرح کے معاملات کو پھر جی بالکل دونوں طرف سے معاملات. اب جو کل ہماری EC کی ایک جو میٹنگ ہوئی ہے, دونوں پارٹیز نے ریجیکٹ کر دیا, کیونکہ ان کی طرف کے بھی 80% کے لوگ جو تھے وہ نئے اس کلچر کو اڈاپٹ کرنے کے حق میں نہیں تھے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہے تو مینول سی پروسیجر, اس کو آٹومیٹ کیا گیا. اگر میں ورڈ, اور مجھے اس لیے انوائٹ کیا گیا تھا کیونکہ میں ٹیکنیکل ہوں اور میں خود بھی کمپیوٹر انجینئر ہوں, تو انہوں نے کہا کہ آپ چلی جائیں دیکھ لیں, تو میں اس وجہ سے معاملہ اب سیٹل ہو گیا. لیکن جی EVM مشین تو اب یوز نہیں ہوگی, مینول ووٹنگ ہی ہوں گے. لیکن آپ دیکھیں نا اس لڑائی کی وجہ سے آپ دیکھیں الیکشن کمیشن تو باعث ہے نا, وہ تو آپ ہمارے لیڈران کو کہہ رہے تم لوگ بیٹھے کیوں ہو یہاں پہ, یہ بات تو غلط ہے نا. اس کے اوپر تو گورنمنٹ کو, منسٹر آف کامرس کو تو ایکشن لینا چاہیے. نہیں, ایک اور ورڈ میں یہاں پہ آپ کو کہنا چاہوں گی کہ وہ دیکھیے الیکشن کمیشن کے لیے تو ہر چیز نیوٹرل ہے نا, کوئی گورنمنٹ نہیں ہے, کوئی اپوزیشن نہیں ہے. اینڈ ہی واز سیئنگ می کہ آپ اپوزیشن سے, الیکشن کمیشن کے لیے اپوزیشن کہاں سے, اس کے لیے تو ساری چیزیں ایک جیسے, جو جیتے گا وہ بھی ان کا ممبر ہے, جو نہیں جیتے گا وہ ان کے لیے بھی ویسی ہے. الیکشن کمیشن تو شوڈ ناٹ بی بائیسڈ. ٹھیک ہے, الیکشن کمیشن کے لیے کوئی بھی اپوزیشن نہیں ہوتا, کوئی بھی پارٹی نہیں ہوتی. لیکن میری یہ جو انداز میں اس وقت جو ہو رہا ہے معاملہ, کہیں نہ کہیں ہمارے تو معاملے ملک میں جہاں بھی الیکشن ہوتے ہیں وہاں پہ دھاندلی کا شور ہوتا ہے. پچھلے سال ہوا, پچھلے سال FTCCI کے الیکشن میں ہوا, کبھی ٹائی ہو جاتا ہے, کبھی کچھ معاملات ہو جاتے ہیں. اب اس میں لاسٹ مومنٹ پہ یہ EVM کا معاملہ آنا, ڈو یو تھنک کہ الیکشن کے ماحول کو مزید خراب کر سکتا ہے ایٹ دیٹ مومنٹ؟ نہیں, خراب تو نہیں. اب اگر جیسے آپ نے کہا کہ دونوں پارٹیز نے اگری کر لیا ہے, that is very much mature, اور یہ میں چاہوں گا decision taken. نہیں, I think they will handle it quite maturely. They will کچھ کبھی کچھ سیٹوں پہ ٹائی ضرور ہوتا ہے, بٹ لیٹ سی. اس سال آئی ایم ہوپ فل کہ BMP wins the election. And last year also I told you that inshallah they will win. And inshallah this year also I'm saying, but ٹائی ضرور ہو سکتے ہیں. ٹائیز کا ہم کچھ نہیں کہہ سکتے کیونکہ وہ تو لوگوں پہ ہے, لوگ ووٹس ڈالتے ہیں ہمارے ممبرز, تو 2 لوگوں پہ 3 لوگوں پہ ٹائی آ سکتا ہے. ناظر تو کہہ رہی ہیں جیت گئے, ان کی باری ہے. آپ کو لگ رہا ہے ان کی باری آ جائے گی؟ آنے دیں گے آپ ان کی باری؟ کیوں نہیں آنے دیں گے؟ ہمیں تو وائس پریزیڈنٹ ایکٹیو چاہیے, جو بھی ہو ایکٹیو وائس پریزیڈنٹ ہو. لاسٹ ٹائم آپ نے کہا تھا کہ خواتین ووٹرز کا زیادہ تر جھکاؤ BNP کی طرف ہے, اس بار بھی کچھ ایسے معاملہ ہے؟ ہمارے پاس اصل میں دیکھیں ملک میں 20 ویمنس چیمبرز ہیں, ٹھیک ہے جی. تو اب اس کے حساب سے دیکھنا ہے کون کون سے ایکٹیو ہیں. جیسے ہمارا کہ WCCI 15 دن پہلے جو خواتین ووٹرز کی تعداد تھی وہ آج کافی حد تک کم ہوتی جا رہی ہے. ہر روز کوئی نہ کوئی معاملہ آتا ہے, خواتین ووٹر کم ہوتی جاتی ہیں. یہ کہاں جائیں گی؟ نہیں, انشاءاللہ they will be voting, کیونکہ کافی چیمبرز ہیں, ان کی پریزیڈنٹس ہیں, وہ آئیں گی اور وہ ووٹ ضرور ڈالیں گی. ایز BNP سپورٹر میں اگر جاننا چاہوں 2 سال کی پرفارمنس کو نہیں چلے, لاسٹ 4 سال
میاں ناصر حیات مغو صاحب کی جو صدارت میں جو کام ہوا, جی. Do you think it was very good and convincing enough کہ ووٹرز اس بار بھی آپ کے ساتھ دیتے؟ بالکل 100% ہمارے ساتھ آئیں گے, کیونکہ انہوں نے کافی ایکٹیولی کام کیا ہے اور کافی لوگوں کے مسائل حل کیے جو وہ انہوں نے انجم, جیسے میاں انجم نثار نے اس سے پچھلے سال کیے تھے, انہوں نے بھی کافی اس پہ فوکس کیا. پھر انہوں نے وہ بہت زبردست R&D کا ریسرچ الیکشن کمیشن بنایا ہے, as you are aware. کہہ رہی ہیں بار بار باعث کر دیتے ہیں الیکشن کمیشن, آپ لوگ باعث ہو جاتا ہے, کیوں باعث ہو جاتا ہے آپ کے لیے؟ نہیں, I don't think so. I don't think کہ باعث ہوتا ہے. I think they are pretty fair. It's just how ویسے the ties take place. کینڈیڈیٹ عرفان صاحب کے لحاظ سے بھی وہ انہوں نے روک دیا تھا معاملہ, پھر باعث تو نہیں ہوا. ہاں بالکل نہیں. باعث They are کیوں ہے؟ pretty- اگر آپ they are مجھ سے pretty کویشچن fair. پوچھیں تو آئی ہیو این آنسر. دیکھیے الیکشن کمیشن جو ہے وہ آپ کے ووٹنگ سے بنتا ہے کہ کس کے زیادہ ووٹ ہیں. تو لاسٹ ایئر بھی یہ ہوا, اور یہ ہماری اپنی کوتاہی ہے. مطلب آپ کا ای سی جو ہے وہ ووٹ کرتا ہے, آپ کی پارٹی کی ہوتا ہے. ہمارے پارٹی جو UBG یونائٹڈ بزنس گروپ انڈر دی لیڈرشپ آف مسٹر منیر صاحب, انہوں نے ہم نے تو خیر کہا تھا, یا شاید کبھی یہ چیزیں لی نہیں گئی, جتنے زیادہ ای سی جس بندے کو الیکشن کمیشن میں نامینیٹ کرتے, ای سی ممبر جو الیکشن کمیشن کو آسمان سے اترے ہوئے تھوڑی ہوتے ہیں, وہ ہم میں سے تو ہوتے ہیں. تو وہ جس کو سپورٹ کرے وہی الیکشن کمیشن کے لیے آتا ہے. تو ان کے ای سی ممبرز آئے ہوئے تھے, ہمارے ای سی ممبرز نہیں آئے ہوئے تھے, تو ان کی ووٹنگ آ گئی, تو انہوں نے جن کو لے کر آنا تھا وہ لے آئے, ہمارے لوگ بیٹھے رہے. تو یہ چیز بھی تو ہے. اب ہر سال دیکھیں, ہر سال جو ہے آپ ایک چیز لرن کرتے ہیں. تو اس سال کا مجھے لگتا ہے لیسن لرن یہ ہے کہ اگر آپ کا ای سی ہے, آپ لوز بھی کر رہے ہیں, آپ کو آپ کے ای سی کو آپ کے ساتھ اسٹرانگ ہونا چاہیے, پریزنٹ ہونا چاہیے, کیونکہ ڈیسیژنز جو ہیں وہ ای سی اور جی بی ہی کر رہے ہوتے ہیں. میں فائنل کمنٹ اگر آپ تینوں سے چاہوں کہ اس بار الیکشنز کے بعد 2022 میں ایک چیز جو آپ لوگ دل سے خواہش رکھتی ہوں, چاہتی ہوں کہ یہ ہونا چاہیے, تو کیا کام ہوگا جو آپ لوگ فرام دا پلیٹ فارم FPCCI یہ ہوتا ہوا دیکھنا چاہیں گے, یا اس کو خود انیشیٹ کرنا چاہیں گے؟ اگر میں آپ سے پوچھوں رخسانہ صاحبہ جی. میں نے تو پہلے بھی یہی بتایا کہ دیکھیں, ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنی یوتھ کو آگے لے کر آئیں, بچیوں کو انٹرپرینورشپ کے لیے لے کر آئیں, اور اس کے بعد ہم چاہتے ہیں کہ جو ابھی حالانکہ گورنمنٹ لیول پہ دیکھیں نوجوان روزگار اسکیمز کافی حد تک بزنس کے حوالے سے کاروبار کے لیے کچھ لونز اپروو ہوئے ہیں, کچھ پلاننگز ہو رہی ہیں, ٹریننگز ہو رہی ہیں. تو اگر ہم ان کے لیے کچھ ایسے سیٹ اپ شروع کریں جن کے حوالے سے ہماری آرگنائزیشنز کے وہ ڈسپلے سینٹر ٹائپ. میاں ناصر حیات مغو کا بنایا ہوا پالیسی بورڈ آپ کی قیادت اگر آتی ہے تو کنٹینیو کرے گی؟ پالیسی بورڈ آپ یہ جو بنا ہے, آپ لوگ کی قیادت اگر جیت جاتی ہے تو کنٹینیو ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے آپ لوگ؟ مجھ سے بات کر رہے ہیں آپ دونوں سے. دیکھیے مجھے اس کے بارے میں ایز اٹ از کچھ پتا نہیں ہے, مطلب میں اسٹڈی کروں گی تو مجھے پتا چلے گا کہ اس کے اندر کیا ہے پالیسی بورڈ میں, اور یہ کس نے دیا ہے. تھوڑا سا اگر آپ مجھے بتا دیں تو میں آپ کو if you allow me, یہ ابھی ریسنٹلی کوئی انہوں نے انوگریٹ کیا ہے گورنر ہاؤس میں, اور اس سے پہلے رمضان میں اس کی انوگریشن ہوئی تھی. پالیسی بورڈ از بیسکلی ریسرچ اینڈ ٹیکنیکل ریسرچ, 3 پالیسی پیپرز دیے گئے جو راج گورنر, 3 پالیسی پیپرز بھی اس میں دیے گئے جو انہوں نے ان کے جو بچے انہوں نے پٹ ٹوگیدر کیے آفٹر لاٹ آف ریسرچ. بٹ the point I'm trying to make is کہ this is being done کہ تاکہ گورنمنٹ کو پہلے سے ساری پالیسی بریفنگ بزنس کمیونٹی دے پائے اور ان کو آگاہ کر پائے کہ ہمیں کن کن چیزوں کی ضرورت ہے. یہ بڑا کلیئر آ گیا, بیکاز بجٹ جو ہے ہمیشہ بعد میں آ رہا ہوتا ہے اور وہ ان کو دیا جاتا ہے, اٹس ٹو لیٹ فار دا بزنس کمیونٹی ٹو میک اے ڈیسیژن کہ یہ ہمارے لیے مفید ہے کہ نہیں. اچھے انداز میں کہہ دیا. کچھ اندر کے معاملات ہیں جو میرے خیال سے جب پیچھے جا کے جب پروگرام کا اسٹڈی کریں گے تو شاید ان کے معاملات تبدیل ہو جائیں. مجھ سے آپ نے رائے نہیں دی. ہاں میں آپ سے وہی یہی پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ واٹ وڈ بی دی تھنگ جو آپ چاہیں گے یار ہو جائے, پھر میں مریم صاحبہ سے پوچھوں گا. بھئی میرے حساب سے 3-4 چیزیں ہیں جو ہونی چاہیے. ایک تو کہ ویمن کی جو ایک سیٹ رکھی ہوئی فیڈریشن میں اس کو بڑھایا جائے, اس میں ایک سیٹ سے زیادہ کی جائے, کیونکہ ہماری خواتین کی سارے مرد حضرات نظر آتے ہیں فیڈریشن میں, تو عورتوں کی بھی سیٹیں ہونی چاہیے, 2 سے 3 تو ہونی چاہیے. اور ان کی ایک 1 ونڈو آپریشن ہونا چاہیے, ایک کمرہ جہاں جو فار ویمن, جہاں یہ جو ایسے علاقے ہیں جہاں عورتیں کام کر رہی ہیں ان کو آ کے اپنی کچھ چیزیں جمع کروانی ہو تو ان کو آسانی فیل ہو. ایک تو یہ میں کہنا چاہوں گی. اور دوسری بات یہ کہ ویمن کے لیے آسانیاں پیدا کرنی چاہیے ہر مراحل پہ. اس سال جیسے آپ نے ایڈوائزری بورڈ کا کہا, وہ ایک اچھا کام کیا ناصر حیات مغو صاحب نے,
اور ایک چیز اور بہت اچھی کی کہ سب خواتین کو انہوں نے یہ کمیٹیز دی, انہوں نے بہت اچھی طرح یہ کمیٹیز چلائیں اس سال. میری بھی ویمن اکنامک ریفارم کمیٹی تھی, بٹ واٹ از امپورٹنٹ از کہ اس پہ کچھ لاہے عمل بھی رکھیں کہ کچھ کام جو انہوں نے تجویز دیے ہیں اس کمیٹیز کے تحت ان کو آگے لے جایا جائے, اور جو بھی پارٹی آئے اس کو کیری آن کرے. It doesn't matter which party comes. That is very important. مریم آپ closing remarks دیں تاکہ ہم اس کو conclude کر سکیں. دیکھیں, آپ اگر مجھ سے فیڈریشن کے حوالے سے پوچھ رہے ہیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے, تو وی شوڈ بی ویری مچ فوکسڈ آن دی اکنامک سچویشن آف پاکستان. روپے کو مستحکم ہونا چاہیے. جی بڑا امپورٹنٹ ہے. اور آپ میں تو ایک چیز پہ مرد عورت پہ کام نہیں کرتی, میں تو ٹوٹل کام کرتی ہوں, اور میں یہی دیکھتی ہوں اپنے لیڈرشپ سے کہ آج ہم کس ڈالر پہ بیٹھے ہوئے ہیں, اور جب ہم چھوڑ کے جاتے ہیں یا سال کا آخر ہوتا ہے تو ہم ڈالر کی کس سطح پہ بیٹھے, بیکاز FPCCI از دی اپیکس باڈی آف پاکستان, اور FPCCI کے تھرو ہی سارے چیمبر چلتے ہیں, بزنسز چلتے ہیں, اور یہی وہ طاقت ہے جو کہ گورنمنٹ سے کام کرا سکتی ہے, اور گورنمنٹ اس طاقت کو یوز کر کے باہر اپنے پروجیکٹس کرے, اپنے ایکسپورٹ. دیکھیں پاکستان کی سیل کیا ہے, ایکسپورٹ. باہر سے پیسہ آئے گا, ہم زیادہ سے زیادہ ایکسپورٹ کریں گے, زیادہ سے زیادہ سیل کریں گے تو ہماری کٹی میں پیسہ آئے گا نا, ہماری ٹریجری میں پیسہ آئے گا. تو میں تو یہ چاہوں گی کہ ہمارا روپیہ مستحکم ہو. ایک پوائنٹ میں اس میں ایڈ کروں گی کہ کرپٹو کرنسی میں بہت لوگ کام کر رہے ہیں پاکستان میں, and they need to liquidate that to put in the state bank to help the rupee get a better rate. But that is also something which needs to be discussed and debate. یہ اس کے بڑے معاملات ہیں, لیکن میرا پروگرام کا وقت اپنے اختتام پہ پہنچ رہا ہے. کل FPCCI کے الیکشنز ہیں اور اس پہ حوالے سے آپ کل ایک خصوصی پروگرام ضرور دیکھیں گے. لیٹس سی کہ کل کا جو دن ہے وہ آخر کس کے سر پہ جیت کا صحرا لے کے آتا ہے. امید کرتے ہیں آپ کو آج کا پروگرام پسند آئے. اپنے ہوسٹ کو اجازت دیجیے, اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.